बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 कामों में कभी शर्म ना करें बल्कि इनको बेशर्म होकर करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नाज़रीन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 ऐसे कामों के बारे में जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इन 5 कामों करने में आप कभी भी शर्म ना करें, बल्कि आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो इन 5 कामों को आप बेशर्म होकर करें। तो नाज़रीन, अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को आगे तक ज़रूर देखें और इन 5 कामों के बारे में भी जान लें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा। ऐसा कोई बेइल्म नहीं जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास नहीं था। यही वजह है कि सदियों से लोगों ने इस इल्म से रोशनी हासिल की है और ता क़यामत तक करते रहेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी से ऐसे बहुत से वाक़यात मिलते हैं जिनकी वजह से लोगों की ज़िंदगियाँ बदल गई हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब भी मिंबर पर बैठते थे तो मुसलमानों से यही पूछते थे कि पूछो मुझसे क्या पूछते हो। एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में काफ़ी लोग बैठे हुए थे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लोगों को दीन की बातें सिखा रहे थे कि इतने में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि इस मजमे में एक शख्स बैठा हुआ है जो अपने फटे पुराने कपड़ों को देखकर शर्मा रहा था और वो अपने फटे पुराने कपड़ों को छुपाने की कोशिश कर रहा था। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स को ऐसा करते हुए देखा तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगो, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि इंसान को 5 कामों में कभी भी इस तरह शर्म नहीं करनी चाहिए, बल्कि इन 5 कामों को बिल्कुल शर्म से हट कर करना चाहिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगो, अगर आप अपनी ज़िंदगी में कामयाबी चाहते हो तो आप इन कामों में शर्म मत करना, क्योंकि ये 5 काम ऐसे हैं जिनसे अगर कोई इंसान शर्माता है तो ऐसे इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों तबाह और बर्बाद हो जाती हैं। नंबर 1, अपने बूढ़े माँ बाप पर। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगो, अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने बूढ़े माँ बाप पर शर्मिंदा मत होना, यानी बल्कि उन पर फ़ख्र करना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो इंसान अपने बूढ़े वालिदैन पर फ़ख्र करता है, उन पर नाज करता है, उनकी देखभाल करता है और ख़िदमत करता है, तो ऐसा इंसान इस दुनिया में भी कामयाबी हासिल करेगा और आखिरत में भी। और इसके अलावा जो इंसान अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत करता है, ऐसा इंसान इस दुनिया में नेक और फर्मा बरदार औलाद पाता है, यानी कि ऐसे इंसान की औलाद को भी अल्लाह ताला फर्मा बरदार बना देता है और ऐसा इंसान आखिरत में इज़्ज़त और सरबुलंदी के साथ जन्नत में दाखिल होता है। ऐसे इंसान को हुक्म दिया जाएगा कि वो जिस भी दरवाज़े से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। इसलिए आप कभी भी अपने बूढ़े माँ बाप पर शर्मिंदा मत होना, बल्कि उन पर फ़ख्र करना। नंबर 2, अपनी उधारी मांगने में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगों, कभी भी अपनी उधारी को मांगने में भी शर्म महसूस मत करना। अपने दिए हुए कर्ज़े को आप तब तक मांगते रहें जब तक कि वो वापस ना आए। नाज़रीन, कई बार क्या होता है कि हम अपने किसी रिश्तेदार को या फिर किसी दोस्त को कुछ पैसे वगैरह उधार दे देते हैं और फिर उनको वापस मांगने में शर्म महसूस करते हैं, जिसकी वजह से ना तो हमारा वो माल वापस आ पाता है और ना ही फिर हमारा आपस में प्यार रह पाता है। इसलिए अपने उधार दिए हुए पैसों को वापस मांगने में भी आप कभी भी शर्म महसूस ना करें, बल्कि आप तब तक अपनी उधार वापस मांगते रहें जब तक कि वो वापस ना आ जाए। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका माल भी वापस आ जाएगा और आपका उनके साथ प्यार और मोहब्बत भी बरकरार बना रहेगा। नंबर 3, अपने फटे पुराने लिबास को देखकर। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगो, अपने फटे पुराने कपड़ों पर कभी भी शर्मिंदा मत होना, क्योंकि ये फटे पुराने कपड़े वली औलिया अंबिया की निशानी होते हैं और फटे पुराने कपड़े इंसान के तकब्बुर और घमंड को भी दूर करते हैं और इंसान की रूह और जिस्म को ताकत अता करते हैं। इसीलिए अगर आपके जिस्म पर कभी फटे पुराने कपड़े हों तो आप इनको देखकर कभी भी शर्मिंदगी महसूस मत करना, बल्कि आप इन पर फ़ख्र करना कि अंबिया कराम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत भी पैबंद लगे कपड़े पहनते थे। नंबर 4, खाना मांगने में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ लोगों, कभी भी खाना खाने में शर्म मत करना। अगर इंसान कहीं पर भूखा है तो वो वहाँ पर उसे खाना खाने के लिए कह देना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हम कभी भी अपने किसी रिश्तेदार के फिर किसी दोस्त के घर मेहमान बनकर जाते हैं
اور اگر وہ ہم سے پوچھے کہ کیا آپ نے کھانا ہے تو آپ اس پر شرم محسوس نہ کریں، بلکہ آپ ان سے کہہ دیں کہ ہاں مجھے کھانا کھانا ہے، یا پھر اگر وہ آپ سے نہ بھی پوچھے تب بھی آپ بھوکے ہیں تو آپ ان کو بول دیں کہ مجھے کھانا کھانا ہے، اس میں شرم محسوس نہ کریں۔ نمبر 5، اپنے غریب دوست پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے لوگو اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا، کبھی بھی اپنے غریب دوست یا پھر اپنے کسی غریب رشتہ دار کو شرمندگی نہ ہونے دینا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اکثر وفادار دوست غریب ہی ہوا کرتے ہیں، اور ایسے لوگ ہی تمہاری پریشانی، مجبوری اور جدائی کو محسوس کرتے ہیں، اور تمہارے مشکل وقت میں ایسے ہی دوست تمہارے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی اپنے کسی غریب دوست پر شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ایسے دوستوں پر فخر کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بات کا علم نہیں ہے تو آپ کو اس کے بارے میں بھی پوچھنے میں کبھی شرم نہیں کرنی چاہیے، بلکہ آپ اس کے بارے میں بھی سبھی سے پوچھ لیں، چاہے آپ کے سامنے کوئی بچہ ہو، بوڑھا ہو، ٹیچر ہو یا پھر کوئی بھی ہو، آپ کو جب تک آپ کے سوال کا جواب نہیں مل جاتا تب تک آپ کو وہ سوال پوچھتے رہنا چاہیے۔ اس بات میں بھی کبھی اس طرح شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ ناظرین، اس کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ آپ اگر اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو یہ 5 کام اپنی زندگی میں بھول کر بھی مت کرنا، آپ دونوں جہاں میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ نمبر 1، کسی غریب کو نہ ستائیں، اس کو کبھی بھی ذلیل نہ کریں، اور نہ ہی کسی مجبور اور لاچار پر ہاتھ اٹھائیں، کیونکہ حدیث شریف کے مطابق مظلوم کی بد دعا اللہ کی بارگاہ میں بہت جلد قبول ہوتی ہے، اور مظلوم کی بد دعا بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، اور بغیر کسی رکاوٹ کے مظلوم کی بد دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں اس کام کو کرنے سے آپ ہمیشہ بچیں۔ نمبر 2، اپنے ماں باپ کو کبھی نہ ستائیں۔ ناظرین، ایسا شخص اپنی زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پاتا ہے جو اپنے ماں باپ کو تکلیف دیتا ہے، اپنے ماں باپ کو ستاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے جس سے اس کے ماں باپ ناراض ہوں۔ جس شخص سے اس کے ماں باپ خوش ہوتے ہیں، ایسے شخص سے اللہ تعالیٰ بھی خوش رہتا ہے، اور ایسا شخص ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ نمبر 3، حرام مال سے بچیں۔ تیسرا کام یہ ہے کہ زندگی میں کبھی بھی رزق حرام نہ کھائیں اور نہ ہی رزق حرام کمائیں، ہمیشہ رزق حلال کی تلاش میں لگے رہیں۔ اللہ آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اگر آپ ایک مومن ہیں تو اس میں رزق حرام ڈال کر اس کو خراب نہ کریں۔ بہت ساری پریشانی اور برائیوں کی ایک یہی وجہ ہوتی ہے، ہم یہ دیکھتے ہی نہیں کہ ہمارے جسم کے اندر جانے والا لقمہ کہیں حرام کا، بے ایمانی کا یا دھوکے کا تو نہیں ہے۔ اپنے اندر جانے والے لقمے کو آپ ضرور دیکھا کریں کہ یہ کس ذریعے سے کمایا گیا ہے۔ نمبر 4، جھوٹ بولنے سے بھی بچیں۔ چوتھا کام ہے جھوٹ، اور جھوٹ ایک ایسی برائی ہے جو اسلام میں سخت منع ہے۔ قرآن پاک میں جھوٹ بولنے والے پر لعنت فرمائی گئی ہے۔ ناظرین، اس لیے آپ کبھی مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولیں، کیونکہ ایسے شخص سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت ناراض ہوتے ہیں۔ ایسا شخص بھی کبھی کامیاب نہیں ہو پاتا ہے جس کی فطرت میں جھوٹ ہوتا ہو، جو جھوٹ بولتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے اور جھوٹی قسمیں کھاتا ہے۔ اگر آپ کامیابی چاہتے ہو تو کبھی بھی اپنی زندگی میں جھوٹ نہ بولیں۔ نمبر 5، سود کھانے سے بھی بچیں۔ اسلام میں سود کھانا بھی بہت بڑا گناہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حرام فرمایا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سود کے 70 گناہ ہیں، اور ان میں سب سے جو گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، جیسے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتا ہے۔ تو اگر آپ ایک مومن ہیں، ایمان والے ہیں، تو سود لے کر اپنے ایمان کو کبھی بھی خراب نہ کریں۔ زندگی میں بہت ساری برائیاں اور پریشانیوں کی ایک یہی وجہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو آپ ان باتوں کا ضرور خیال رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں گی، آپ دونوں جہاں میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام